बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सरवत फलीम हूँ। खुदा करे जहाँ भी आप लोग रहें खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान मेरे बखैर आफियत आप लोग रहें। इसराइल और गज़ा के दरमियान पिछले 13 महीनों के अंदर खून और वहशत का एक घिनौना खेल जारी है, जिसमें ऐसा नज़र आ रहा है कि इसराइल तो शिकस्त के करीब पहुँच चुका है मगर शिकस्त तस्लीम करने को तैयार नहीं है। इसराइल यही वजह है कि मुख्तलिफ़ किस्म के ऐसे ओछे हथकंडे अपनाता है जिसकी वजह से मुसलमानों के लिए मुश्किलात पैदा हो सके। 2 दिन पहले इसराइल टाइम्स की तरफ से एक खबर जो है वो प्रोपेगेंडा की शक्ल में लोगों के सामने लाई जाती है। पूरी दुनिया के मुसलमानों को तशवीश होती है मगर असल तशवीश उन मुसलमानों को है जो कि गाज़ा के अंदर मौजूद हैं, जिनको ये लगता है कि अब उनका कोई सहारा नहीं बचेगा, वो बेयारो मददगार रह जाएंगे। इसराइल के अंदर से टाइम्स ऑफ इसराइल ये लिखता है कि अब वो वक्त दूर नहीं है कि जल्द ही आप देखेंगे कि कतर भी जो है वो हमास से पीछे हट जाएगा। अब कतर के अंदर दोहा का जो शहर है, दोहा का, उसके अंदर हमास के रहनुमाओं के बड़े दफ्तर भी मौजूद हैं, उसके अंदर हमास रहनुमा भी मौजूद हैं और ख़ास तौर पे वो हमास रहनुमा इस वक्त दोहा के अंदर मौजूद हैं जो कि नेगोशिएटर्स समझे जाते हैं, जिनका असल मकसद ये है कि वो मुज़ाकरात बनते रहें और मुज़ाकरात करते रहें। मगर मुज़ाकरात की कोशिश जब भी मुसलमानों की तरफ से की गई, ख़ास तौर पे हमास की तरफ से या कतर ने इसकी कोशिश की कि कहीं पर जंग बंदी हो जाए, तो इसराइल इसके लिए तैयार नज़र नहीं आता। लेबनान ये चाहता है कि जंग बंदी हो जाए मगर इसराइल तैयार नज़र नहीं आता। इसराइल अपने तमाम तर ख़तरनाक हथियार निहत्ते मुसलमानों पर आजमाने के बाद अब ये सोचने पर मजबूर हो गया है कि निहत्ते मुसलमान इन हथियारों के आगे जीत गए हैं। अल्लाह पे जो उनका तवक्कुल है वो इसराइल के हथियारों को शिकस्त देता हुआ आगे बढ़ता चला जा रहा है। 13 महीनों से जो खून की होली इस वक्त खेली जा रही इसराइल की तरफ से और रिवायती हथियारों के साथ, ख़तरनाक हथियारों के साथ, ज़मीनी रास्तों के ज़रिए, फ़िज़ाई रास्तों के ज़रिए ये जो वहशत फैलाने की कोशिश हो रही है, उसमें नाकामी को सामने रखते हुए इसराइल के नेतन्याहू ने यह सोचना शुरू किया है कि क्यों ना कुछ ऐसा किया जाए कि इन मुसलमानों के आसाब को शिकस्त दी जाए और इनको इसी तरह से बेयारो मददगार रहने दिया जाए। किसी भी एक आम शख्स को अगर आसाब शिकन जंग में लेकर आना हो या हराना हो तो उसके लिए ज़रूरी है कि उसको भूखा प्यासा रखा जाए, उसे नफ्सियाती तौर पे कमज़ोर कर दिया जाए और ऐसी अफवाहें पूरे मुल्क के अंदर फैला दी जाए या उन जगहों पर ख़ास तौर पे फैला दी जाए ताकि ये देखा जा सके कि वो लोग ज़हनी तौर पर थक चुके हैं। अब इसराइल का नेतन्याहू ये समझने से कासिर है कि जिन मुसलमानों के ऊपर वो पिछले 13 महीने से बमबारी कर रहा है, जिन मासूम बच्चों को शहीद उसने कर दिया, जिन हामला औरतों के हमल उसकी वजह से ज़ाया हो गए, जिन बुजुर्गों की शहादतें हुई, जिन नौजवानों की हलाकतें हो गई, उसके बावजूद अब उसे लगता है कि आसाब शिकन जंग जीतने का वक्त आ गया है। कुछ ऐसे हथकंडे जो इसराइल आजमाने की कोशिश कर रहा है वो मैं आप लोगों के सामने रखती हूँ। सबसे पहले इसराइल ने जो ओछा हथकंडा अपनाने की कोशिश की और उसके अंदर वो कामयाब भी रहा, उसमें इसराइल की तरफ से इमदादी ट्रकों में जो सामान गया उनको इसराइल के ऐसे रास्तों में भेजने की कोशिश की गई जिसकी वजह से वहाँ पर सिर्फ वहशत और हू का आलम था। एक ऐसा मंजर, जब ये ट्रक वहाँ पर पहुँचे तो ट्रकों को अगवाकार वहाँ पर लेने के लिए आ गए, वहाँ पर मौजूद ड्राइवर्स को भी ज़ख्मी किया गया और ट्रकों को छीन कर भाग गए। उसके कुछ ही देर के बाद हमास की वजारत दाखिला ने इस बात की तस्दीक की कि जो ट्रक अगवा कर लिए गए या जो इमदादी सामान लूट लिया गया उसमें 20 ऐसे अगवाकार थे जिनको हलाक कर दिया गया है। इसराइल को जब ऐसा महसूस हुआ कि इन ट्रकों को नुकसान पहुंचाने के बाद, भूख और प्यास में तड़पाने के बावजूद भी ये मुसलमान घुटने टेकने पर मजबूर नहीं हुए, तो इसराइल टाइम्स की तरफ से एक प्रोपेगेंडा पूरी दुनिया के सामने लाया गया जिसमें यह कहा गया कि अब कतर ने हमास के रहनुमाओं से ये कह डाला है कि आप लोग यहाँ से निकल जाइए। ना सिर्फ हमास के रहनुमाओं को निकालने के हवाले से कतर का स्टेटमेंट उसने डालने की कोशिश की, बल्कि ये भी कहा कि उनके दफातर बंद होने के करीब हैं। लेकिन क्या इस बात में सच्चाई है या फिर ये प्रोपेगेंडा है? एक ऐसी खबर जिसको तोड़ मोड़ कर इसराइल ने पेश किया और मुसलमानों के हौसलों को बुलंद होने की बजाय शिकस्त की तरफ ले जाने की कोशिश की, वो प्रोपेगेंडा बुरी तरह से फ्लॉप हो गया। इसराइल टाइम की खबर के ऊपर जो रिएक्शन आया, जो चीज़ें सामने आई या जो हकीकत हमारे सामने आई, वो भी आपके गोशगुजार कर देती हूँ। इसराइल के इस प्रोपेगेंडा के जवाब के अंदर ये मैं आपको बता दूं कि यकीनी तौर पे ये बात दुरुस्त है कि हमास के रहनुमा इस वक्त दोहा के अंदर मौजूद नहीं है। हमास के ये वो रहनुमा है जो कि मुज़ाकरातकार हैं, जिनका काम ये था कि जंग बंदी के मामलात को आगे बढ़ाया जाए।
اب چونکہ یہ رہنما وہاں پر موجود نہیں ہے تو اس کی وجہ کیا ہے یہ بھی آپ کے سامنے رکھوں گی، مگر جہاں تک دفاتر کا معاملہ ہے تو دفاتر پرماننٹلی نہیں مگر کچھ وقت کے لیے ان کو بند کیا جائے گا، کچھ حد تک یہ بات درست ہے، لیکن یہ پروپیگنڈا کیوں بنا؟ معاملہ یہ تھا کہ قطر کے اندر حماس کی رہنماؤں کی موجودگی اور حماس کے دفاتر کے قائم ہونے کی ایک سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ قطر ان ممالک میں شامل تھا جو کہ اسرائیل اور غزہ کے درمیان ایک ثالثی کا کردار ادا کر رہے تھے، اور ثالثی کے کردار کو مد نظر رکھتے ہوئے قطر نے یہ فیصلہ کیا کہ حماس کی رہنما اور ان کے دفاتر جو ہیں وہ قطر کے اندر قائم کیے جائے تاکہ اسرائیل کی طرف سے جو نیگوشیٹرز ہیں ان کے ساتھ بات چیت ہو سکے۔ ایک لمبی کوشش کے بعد یہ چیز جو ہے وہ کامیاب نہیں ہو سکی، کیونکہ اس میں اسرائیل اپنے اوچھے ہتھ کنڈے کرتا رہا اور ان سے باز نہیں آیا۔ اب چونکہ حماس کے رہنما بھی یہ بات سمجھ گئے ہیں کہ قطر کے ساتھ ثالثی ابھی ممکن نہیں ہے قطر کے ذریعے، تو ایسی صورت میں ان کا وہاں پر موجود رہنا بھی درست نہیں ہے، اور ان دفاتر کی جو موجودگی ہے اس کے اوپر بھی وہ ڈاؤٹڈ ہیں، مشکوک ہیں ابھی کہ وہ اس کو بند کریں گے یا پرماننٹلی ان کو چلنے دیں گے۔ حماس کے رہنماؤں کے لیے ترکی کی سرزمین کا انتخاب ہی کیوں ہوا؟ یہ بھی اپنی جگہ پر ایک سوال ہے، کیونکہ اسرائیل کے پروپیگنڈا کے مطابق ابھی ترکی کی طرف ان کو بھیجا گیا ہے، لیکن حماس کے رہنماؤں کا یہ دعویٰ بھی ہے کہ امریکہ کی طرف سے ایک دھمکی پیر کے روز جاری کی گئی جس میں کہا گیا کہ ماں سوائے ترکی کے کسی بھی ملک کے اندر اگر حماس کے رہنماؤں کو رہنے کے لیے پناہ دی گئی یا ان کو جگہ فراہم کی گئی تو ایسی صورت میں وہ خود ذمہ دار ہوں گے۔ ماں سوائے ترکی، اب ترکی ایک سرزمین ایسی بچی ہے جہاں پر حماس کے رہنما رہ سکتے ہیں، اسی لیے ترکی کی سرزمین کا انتخاب حماس کے رہنماؤں کی طرف سے کیا گیا۔ جہاں تک بات باقی رہ جاتی ہے حماس کے دفاتر کی موجودگی کی جو کہ قطر کے اندر ہے، تو قطر کی انتظامیہ نے یہ واضح طور پر بیان کیا ہے، جس کے اندر ان کی وزارت خارجہ کے ترجمان ہیں ماجد الانصاری۔ ماجد الانصاری کا کہنا ہے کہ قطر کے اندر یہ دفاتر کام کریں گے یا نہیں کریں گے اس کا فیصلہ ان کی حکومت کرے گی، نہ کہ کوئی اور۔ نہ کہ کوئی اور کا مطلب یہ ہے کہ اسرائیل اگر یہ پروپیگنڈا کر رہا ہے تو اسرائیل کا پروپیگنڈا انہوں نے فاش کر دیا اور یہ بیان کر دیا جو بھی فیصلہ ہوگا قطر کی حکومت کرے گی، اسرائیل نہیں یہ فیصلہ کرے گا۔ اس کے علاوہ یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ ان دفاتر کے حوالے سے شاید جلد ہی کوئی فیصلہ ہمارے دیکھنے اور سننے میں آ جائے، لیکن اسی نومبر کے مہینے میں قطر کی طرف سے اور مصر کی طرف سے یہ کہا گیا تھا کہ چلیے کوشش کرتے ہیں کہ ایک مختصر دورانیے کی جنگ بندی ہو جائے، لیکن اس کے اوپر حماس راضی نہیں ہے، اور حماس یہ سمجھتی ہے، یہ تنظیم یہ سمجھتی ہے کہ اگر جنگ بندی ہوگی تو دیر پا اور مستقل بنیادوں پر ہوگی۔ اب جب نظر آنے لگا نیتن یاہو کو کہ اس میں بھی میں کامیاب نہیں ہو پا رہا، میرا یہ پروپیگنڈا بھی فلاپ ہو گیا، تو کل رات ایک بہت بڑی اناؤنسمنٹ کی گئی جس کا مقصد مسلمان کو مسلمان سے لڑانا تھا۔ اب مسلمان کو مسلمان سے لڑانے کے لیے پیسہ پھینکنے کی ایک انعامی پیشکش نیتن یاہو کی طرف سے کی گئی۔ نیتن یاہو نے کل رات یہ ایک اناؤنسمنٹ کی جس میں اس نے کہا کہ ہمارے وہ تمام یرغمالی جو اس وقت حماس کے قبضے کے اندر ہیں، اگر تو ان کی مدد کی جائے گی رہائی کے لیے تو ان تمام فلسطینیوں کو جو کہ ہمارے گرفتار یرغمالی جو لوگ ہیں ان کو نکالنے میں مدد کریں گے، رہائی میں مدد کریں گے یا ان کے ٹھکانوں کے بارے میں ہمیں اطلاع دیں گے، تو ان کو فلسطینی علاقے سے جو جنگ زدہ ہیں وہاں سے نکالنے کے لیے ایک محفوظ راستہ فراہم کر دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ تمام ہمارے یرغمالی جو کہ اس وقت قید کے اندر ہیں اگر وہ خود اپنی رہائی پا کر واپس آ جاتے ہیں تو ایسی صورت میں رہائی پانے والے اس یرغمالی کو یا بچ کر نکل جانے والے اس قیدی کو $50 لاکھ کا انعام بھی دیا جائے گا۔ اب یہ لالچ ایک طرف تو مسلمان کو مسلمان سے لڑانے کے لیے دی گئی ہے اور اس لالچ کے اندر انہوں نے اسرائیلی یرغمالیوں کو بھی شامل کر لیا ہے۔ آخر ایسی کیا وجہ بنی کہ نیتن یاہو اتنے سخت اور خطرناک ہتھیاروں کی مدد سے جنگ نہیں جیت سکا؟ تو اس انعامی پیشکش کی وجہ یہ ہے کہ اسرائیل کے اندر اس کی اپنی عوام اس کے خلاف شدید مظاہرے کر رہی ہے، احتجاج کر رہی ہے، اور اسرائیلی عوام کا بھی وہی مطالبہ ہے جو غزہ کے مسلمانوں کا ہے۔ اسرائیلی عوام یہ سمجھتی ہے کہ فوری طور پہ جنگ بندی ہونی چاہیے تاکہ ان کے اہل خانہ بخیر و عافیت اپنے گھروں کو لوٹ سکے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔